सब याद है, नहीं याद रहा तो ये याद, सब याद है। इसलिए हजरत जी आओ जिक्र की तरफ, आओ दुरूद की तरफ, आओ नमाज की तरफ, आओ कुरान की तरफ, यही फलाह का रास्ता है। जितना हजरत जी दूर जाओगे उतनी पसाई होगी, जितना दूर जाओगे उतना शिकंजा कसया जाएगा। कुरान है ना जी, फ़इन्न लहू मईशतन, जितना दूर जाओगे उतना हजरत, और जितना हजरत जी इधर आओगे उतना ही करम हजरत, उतनी रहमत होगी हजरत। ये सिलसिला आलिया कादरिया शरीफ का बहुत बड़ा नाम है हजरत सैयदना हबीब अजमी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि। वो लिखा है कि आपका इब्तदाई हाल अच्छा नहीं था, आपने बाद में तौबा की। हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के दस्ते मुबारक, और इमाम हसन बसरी ने अपनी तस्वीर नायत फरमाई, और साथ आपने इसमें जात तलकीन किया अल्लाह, और असबाब के तर्क करने का हुक्म दिया है। ठीक है जी, वो हुक्म फरमाया घर के कोने में बैठ जा और अपने अल्लाह को राजी कर, तेरा रब तुझसे नाराज है। हजरत ने फिर बड़े मुजादे किए वो, क्योंकि हजरत जी बड़ा औखा काम है अमीरी के बाद फकीरी। पराठे खाने की आदत पड़ी है, सुखियां नहीं खादियां जानी है, लेकिन आ गई फकीर ते आजमाइश। फकर तो है ही हजरत, औखी काट फकीरी वाली तो चढ़ सूली ते बैठा आई हजरत जी फकीर पे आजमाइश। वो लिखा है जी आपने तो सबर शुक्र कर लिया, बीबी साहबा से नहीं हुआ हजरत। वो एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, 5, जब छठा आया ना बीबी साहबा आ गई, आके कहती हबीब क्या ये तस्वीर लिए बैठे रहते हो, जाओ जाके को मेहनत मजदूरी करो, हमसे नहीं है मांगी सूखी रोटियां खाई जाती, जाओ जाके को दिहाड़ी लगाओ, को पैसे लेके आओ, हम भी को तरना वाला खाएं। दाना आदमी थे, लिखा है इमाम याफई रहमतुल्लाहि ताला ने, आपने नहीं बहस की बीबी से, आपने लोटा मुसल्ला तस्बीह और कुरान पाक लिया और जंगल चले गए। सूफी तो हजरत जी पहले दुआएं करते हैं, दिल में हो याद तेरी और गोशाए तन्हाई हो, फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो। सूफी पहले दुआएं करते हैं, ढूंढ फिर वही फुर्सत के रात दिन के बैठे रहें तसव्वुरे जाना किए हुए। सूफी तो पहले दुआएं करते हैं को मौका बने। सारा दिन हजरत जंगल में गुजरा, तस्बीह चली, मणके ते मणका डिगा हजरत, दाने पे दाना गिरा हजरत, अल्लाह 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 अल्लाह, बस इतना काम करना पुत्र। तस्बीह चलाने से पहले किसी के पास बैठ के तस्बीह चलाना सीख लेना। और मैं हजरत जी को ये नहीं कि मैं होश में नहीं हूं, अल्लाह की कसम है, सिर्फ किसी से सीखी हो, किसी जमात अली शाह की नौकरी की हो, किसी खादिम अली की नौकरी की हो, किसी फकीर मोहम्मद चुराही की नौकरी की हो, अल्लाह की कसम है शबाज शरीफ के पेन में वो ताकत नहीं है जो तस्बीह के एक दाने में ताकत है। लेकिन शर्त यह है पहले किसी से सीखी हो बैठ के। शबाज शरीफ के हजरत जी पेन में वो ताकत नहीं है, उसका कलम वो काम नहीं कर सकता जो सूफी की तस्बीह का एक दाना कर जाता है। लेकिन शर्त यह है कि पहले किसी को बैठ के सीखी हो, किसी की खिदमत की हो, किसी की नौकरी की हो। तस्बीह छोटी चीज है कोई है? चली सारा दिन तस्बीह। उस इमाम याफई लिखते हैं जब रात आए ना, बीबी साहबा को तो नहीं पता कि ये रब का बंदा क्या कर रहा है, उन्होंने तो समझा को दिहाड़ी झाड़ी को मजदूरी को मिस्त्रियां पीछे को काम शाम किया होना है। उन्होंने आते ही वो सवाल किया, मजदूरी की आपकी मुराद जिक्र इलाही थी, आपने फरमाया खूब की। वो कहती अगर मजदूरी की तो मजदूरी किधर है? अब फरमाते मैंने उसको टाला। मैंने कहा असल में मैंने जिसकी मजदूरी की है ना, मेरा मालिक करीम बड़ा है, तो मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई है। वो बीबी साहबा ने कहा चलो कल ले आना। वो अगले दिन फिर चले गए, फिर हजरत जी तस्बीह चले, फिर जनाब वो इसमें जात ने अपने रंग बिखेरे हजरत, अल्लाह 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 अल्लाह। वो
मजदूरी की ना, मेरा मालिक करीम बड़ा है, मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई। अब वो बीवी साहबा भी गुस्से में आ गई, कहने लगी अभी तू कल जाओगे ना तो जाके वो मजदूरी नहीं कर, जिनी देर तक कि 2 दिन की मजदूरी दे ना छे, जे तो दे वो कर ली, जे ना दे तो किसी और भी करियो। सूफी थे ना, सूफियों के दिल बड़े हसास होते हैं। तीर बन के लगी उसकी बात, इसने क्या किया, उसकी मजदूरी छोड़ के किसी और की मजदूरी करो। है कोई ऐसा करीम, है कोई ऐसा बंदा नवाज, है कोई ऐसा अपने बंदों के आबों पे पर्दे डालने वाला, है कोई? सारी रात हजरत जी सिसकियां लेते हैं। ये गुनाहगार अक्सर क्या करता है हजरत जी, अक्सर तहकीक हो रही है हजरत, बड़ी, मेरे एक दोस्त है माशाल्लाह, उन्होंने ये सैफुल मुलूक पे PhD की है, और एक हजरत वो शेर पे उन्होंने तहकीक की है कि वजह की बनी कि मियाँ साहब ने ये सुखन इरशाद फरमाया। इसी तरह बुल्ले शाह साहब का कलाम है, एक वक्त आएगा हो सकता है इस पर भी तहकीक हो कि गल बनी कि बुल्ले शाह साहब ने गल आकी। मैं कहता हूँ हजरत जी अभी तहकीक तो नहीं, लेकिन मैं कहता हूँ कुछ तो हुआ होगा जब कहने वाले ने ये कहा जेड़ी मेहंदी रंग ना देवे किए उसदा लाना। कुछ तो हजरत जी हुआ होगा, जब इतना दिल जला फिर ये बात निकली है। ये जाहिर है हो सकता है कुछ 10 साल बाद कोई तहकीक करे, कोई आदमी से बच्चा उठ के किसी पर अल्लाह इतना फजल करे अपना, तो कुछ तो हजरत होगा। क्योंकि जब उस सूफी का दिल तड़पा और वो कहता है जेड़ी मेहंदी रंग ना देवे किए उसदा लाना, सोने मिलन हजारा असा नहीं यार वटाना। सूफियों के दिल जले होते हैं, सूफियों के दिल जले होते हैं। ये हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैहा के लिए लिखा है, रात का वक्त था और आपने ऊंची ऊंची अपने सेन में खड़े होकर कहना शुरू कर दिया हाय प्यास, हाय प्यास। सेन में खड़ी ऊंची ऊंची कह रही हाय प्यास, हाय प्यास, हाय आग, हाय आग। वो अब सब ने समझा कि औरत रात है, टूटियां छूटियां तो घरों में होती कोई नहीं, रात का वक्त है, सैयदा को शायद प्यास लगी है पानी की और घर में पानी कोई नहीं, तो इसलिए ऊंची ऊंची कह रही है शायद कोई सुने और मुझे पानी ला दे। वो एक नहीं 100 इसलिए ऊंची ऊंची कह रही हैं हाय प्यास, हाय प्यास, वो शायद सुन के पानी ला दे। तो हम हजरत राबिया के लिए पानी लेके जा रहे हैं, आप रो पड़े। आपने फरमाया नादानो, ये वो प्यास नहीं जो तुम्हारे इस पानी से बुझ जाए, ये उसकी दीद की प्यास है, उसकी दीद ही से बुझेगी। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। जो सूफी होते हैं जिंदाबाद, अलीपुर शरीफ जिंदाबाद। सूफी होते हैं हजरत, उनके दिल जले और बड़े हसास हो, छोटी छोटी बात दिल पे लेते हैं। मैं कहता हूं कुछ तो हुआ होगा जब लिखने वाले ने लिखा जेड़ी मेहंदी रंग ना देवे किए उसका लाना, सोने मिलन नजारा हसा नहीं यार वटाना। कहना सौखा है लेकिन पहरा देना, असी कदी 10 रुपए के नोट पिछे यार छड़िया, कदी 100 पिछे चढ़िया, कदी 1000 पिछे चढ़ चढ़िया। ये बाबा साहब ने लिखा है जी, आप फरमाते हैं कुतुब साहब ने मुझे सैर व सियाहत का हुक्म दिया। आप फरमाते मैं सफर करता करता एक शहर पहुंचा, और जी अपनी अपनी भूख है ना, अपनी अपनी तलब है। मैं दुनियादार हूं, मैं अगर किसी शहर में जाऊंगा तो मैं वहां जाके सबसे पहला सवाल ये इतने जी पिज़्ज़ा केड़ा चंगा लग, दुनियादार ही ना। मैं अगर जाऊंगा मैं तू केड़े होटल का खाना चंगा है। ये जो होते हैं ना हजरत, इनको उसकी भूख होती है, ये किसी ऐसे का पता पूछती हैं जितू वो दी गल लगे। बाबा साहब ने शहर में जाते पहला भाई इधर को मर्द है, उन्होंने कहा जी सारे शहर से तो कोई नहीं, लेकिन जो सामने पहाड़ है उसके ऊपर एक गार है, वहां एक मर्द। बाबा साहब फरमाते हैं बड़ा औखा मैं पहुंचा,
फरमाते जब मैं वहां पहुंचा ना तो गार के मुंह के पीछे ना एक टांग इधर से कटी पड़ी थी, गोडे तू रख के ना, लेकिन खुश कोई गोश पोस्ट नहीं उसमें। फरमाते मैं अंदर गया क्योंकि बाबा जी ने गुदड़ी ओढ़ रखी थी। फरमाते हैं मुझे नहीं तब पता चला, कुछ मेरे सवाल थे जिनका हजरत ने जवाब इरशाद, मेरी तसल्ली की थी सही उन्होंने। फरमाते जब मैंने इजाजत जाने की चाही तो बाबा साहब फरमाते जब वो उठे ना तो उनकी भी दाई टांग कोई नहीं। तो मेरे दिल में ख्याल आया एक लत बाहर कटी पई है, बंदा उत्ते आ कोई नहीं सकता, तो हजरत की एक लत कोई नहीं। तो कहते मैंने डरते डरते सवाल किया, हजरत जनाब की भी एक टांग कोई नहीं और एक टांग बाहर कटी कटी भी पड़ी है, ये क्या मामला है? तो कहते हैं रो पड़े और मुझे फरमा लगे फरीद मैं दावा इश्क कर बैठा, और जब दावा है तो फिर इम्तिहान भी है। भाई जिन्हें स्कूल नहीं दाखला लिया तो इम्तिहान ही ना होना, तो जिन्हें दाखला लिया वह होना ही होना। दो कच्चे होने ने, एक पक्का होना, फिर क्लास बदली जानी है। जिसने दाखला ही नहीं लिया उसका क्या इम्तिहान, जिसने दाखला लिया उसके इम्तिहान फिर दो कच्चे तो एक पक्का, फिर क्लास बदली जानी है। और फरमाते दावा कर दिया, जब दावा था तो फिर कहते इम्तिहान कैसे है कि लगातार 7 दिन बारिश बरसी, मैंने 7 दिन सूरज का मुंह नहीं देखा, एक बारिश की ठंड एक गार की ठंड। अब फरमाते इस कदर गार में ठंडक हो गई कि मुझे लग रहा था कि यह ठंडक मेरी जान ले जाएगी। अब फरमाते मैंने 2 नफल अदा किए अल्लाह के हुजूर, कोई दुआ फरमाई। कहते जब 8वां दिन आया वो सूरज लेके आया, कहते मैं गार के मुंह पे बैठा ना सूरज की गर्मी से अपने वजूद को गर्म कर रहा था। इम्तिहान कैसे हुआ कि गार के मुंह से ना दोशीजा एक हुस्न का पैकर एक औरत गुजरी, कहते मेरी नजर उसके चेहरे पे पड़ी और मेरा जी चाहा कि मैं एक दफा इसके पीछे जाकर फिर देखूं। कहते मत मारी गई ऐसी मुझ पे शैतानियत गालिब आई। कोई इथे चोटी पे तो बंदे का आना मुश्किल है, होश कर इम्तिहान है तेरा, ना जाए पीछे, होश कर इम्तिहान है तेरा। बंदा नहीं ऊपर आ सकता, औरत किधर से आ गई? लेकिन फरमाते शैतान गालिब आ गया। मैं उठा, उसके पीछे जाने के लिए मैंने गार से सबसे पहले दाया पांव बाहर निकाला। फरमाते जैसे ही दाया पांव बाहर निकाला गैर से आवाज क्या आती, वाह बंदिया वाह, इश्क दे दावे साडे नाल ते जाना गैरा पीछे में, इश्क के दावे हमारे साथ और जाता गैरों के पीछे है। फरमाता फिर सजा यह थी कि सबसे पहले उसके गैर की तरफ यही कदम बढ़ा था, मैंने फिर इस कदम को अपने हाथों से काट डाला। कुछ तो फिर मैं कहता हूं होता है जो बात निकलती है, जेड़ी मेहंदी रंग न देवे कि उसका लाना, सोनी मिलन हजारा असा नहीं यार, पुत्र यार ना बटाओ। इतने नौजवान बच्चे बैठे हो, मैं आप सबसे पुत्र आप कभी नबी पाक अलैहिस्सलाम की महफिल च नंगे सिर नहीं चले हो, मेरी समझ से बाहर है, तुझे की करना है, हम बनना क्या है इस उम्मत का, मैं तो डरा बैठा हूं पुत्र। हम तो नहीं देखते, लेकिन तुम पता सिखा ने भी फिल्में बनानी शुरू की हैं। जब मैं गलत आखा तो नहीं तुम दसना कि नहीं मौली तो झूठ बोलिया। सिखा की फिल्म में सिखा का हीरो भी पग पा के आ रहे हैं जी, क्यों मुंडे देखते हो ना तुम, पग पा के आ रहे ना, देख लो पुत्र उन्होंने फिल्म भी अपने बाबे का रंग, लेकिन पुत्र साडा हाल है भी असी नबी पाक अलैहिस्सलाम की महफिल च उन्होंने रंग छड़ बैठे। फिर पुत्र फिर साडे लिए फिर नवाज शरीफ तो फिर जरदारी बनते हैं, क्योंकि उमर बिन अब्दुल अजीज नहीं ना आना है साडे लिए। जब ये यहां तक बेवफाई आए कि उम्मत अब उनकी महफिल में आते हुए उनके लिए सर पर टोपी भी नहीं रख सकती है। तो मैं जितों शुरू होया था मैं उत्थे ही खलोता था, अपने आप को देखो, खाली नवाज शरीफ फलाना फलाना जरदारी फलाना फलाना ना करो, खुद को देखो बेटो। जब ये हालात हो जाए कि उम्मत इथों भी जाए। अच्छा मुझे वैसे एक बात का जवाब देना है, शादियां शूदियां तो तुम जानते होगा भाई, शादी का जो कार्ड आता है जी, शादी कार्ड उत्ते लिखा तो नहीं होंगे कि नवे कपड़े पा के नहीं लिखा, पा के तो जाते
شادی کارڈ پہ لکھا تو نہیں اور نہا کے آئی ہو، خوشبو لا کے آئی ہو، جامت کرا کے آئی ہو، کریم لا کے آئی ہو، فیشل کر، کچھ بھی نہیں شادی کارڈ پہ لکھا، لیکن ایک کام کر کے جا رہے ہیں. اتنے لکھا ہے با وضو آنا، سر ڈھانپ کے آنا. نہ بتاؤ یار، نہ کرو. اور میں جتنے پتر بچے تم سارے بیٹھے اوے کاکیو، اللہ دی قسم انہوں اے پف نہیں جے سونے لگتے، انہوں سونا لگ جا جے اپنے یار دا رنگ رہو. نہ کرو، مارے جاؤ گے. میں تم سچ کہن دیا جی. یہ علماء بیٹھے ہیں جی، بڑی بڑی سخت آیات ہیں. وکری بات ہے ہمارے اسٹیجوں پہ قرآن پاک کوئی نہیں ہے. یہ وکری بات ہے، ہماری اسٹیجوں پہ اب قرآن پاک نہیں ہے. کوئی شعر و شاعری کا راج. لیکن عیسیٰ بھی میرے ارگے نے 2 کتاباں یاد کی نے، دبا دب دبائی جانے. اللہ جی حدیث پاک کا مفہوم ہے، فرمایا تمہاری مجلسوں میں سب سے بہترین مجلس وہ ہے جس میں ہر چیز پہ قرآن غالب ہو، جس میں ہر چیز پہ. لیکن قرآن غالب کی ہونا ساڑی محفل چیک کی ضروری تلاوت نہیں، بعد قرآن لفظ ہی کتے نہیں اندر. دے نات گاہ دے نات گاہ حضرت 10 نات گاہ ایک کاری، 10 نات کا ایک. اور اس وقت حضرت یہ قرات کا جو شعبہ ہے یہ بڑا زوال کا شکار ہے. قبلہ شاہ صاحب تشریف فرما ہیں، علماء بیٹھے ہیں. گنو حضرت جی انگلی چ پاکستان کتنے کاری رہ گئے. قاری رفیق نقشبندی صاحب لاہور والے، قاری بھی اللہ چشتی صاحب سیالکوٹ والے، قاری نجم المصطفیٰ صاحب، قاری سید صداقت علی صاحب، قاری فقیر مسعودی صاحب. کنے قاری رہ گئے پاکستان چ. وہ نعت خاں ماشاءاللہ فیکٹریاں لگی ہیں بنا قرآن. میں تو قدر جی ادھر کی پہ قرآن ایک قدر جی. اور مجھے ان قریب جیسے حمد گئی نا، مجھے طرح بھی لفظ پہ تلاوت بھی نہیں کرنی ہے. بندہ ہی کوئی نہیں. بڑی محفلیں ہم نے دیکھی ہیں، ڈاکٹر توقیر صاحب ایسے بیٹھے تھے جہاں تلاوت کوئی نہیں ہوئی ہے. پوچھا جی تلاوت نہیں جی، وہ قاری صاحب ہی نہیں لبے کوئی. وہی گنے چنے قاری صاحب نے، قاری بھی اللہ چشتی صاحب نے، قاری کنی کی جگہ جائے وہ بھی اللہ صاحب کنی کی جگہ پہنچ جائیں گے. قاری رفیق نقشبندی صاحب کنی کی جگہ پہنچ جائیں گے. قاری نجم المصطفیٰ صاحب کنی کی جگہ پہنچ جائیں گے. کئی سید صداقت علی شاہ صاحب ویسے عمر جڑا نا 71-72 سال ہونا. اس لیے حضرت جی قرآن پاک نال پیار کرو، قرآن پاک نال. اور یہ صرف ایک بات سنا کہ میں واپس حبیب اجمی اور بات کلوز کرتے ہیں. یہ پتر جو صحابہ علیہم الرضوان تھے نا، ہر صحابی سونا کاری سے، کیونکہ ان کے استاد کون تھے؟ اللہ کے محبوب پاک علیہ السلام. اس لیے لیکن کچھ جی منفرد نام ہیں، جیسے سیدنا زید بن ثابت، جیسے سیدنا ابی بن کعب، جیسے سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. یہ نام ایک رکھتے ہیں. باقی میں کہتا ہوں جب حضرت مولا مشکل کشا قرآن پڑھتے ہوں گے تو کیا تلاوت ہوتی ہوگی. جب امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پڑھتے ہوں گے کیا تلاوت کرتے ہوں گے. جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ نیزے پہ قرآن پڑھا ہوگا اس تلاوت کا کیا کہنا حضرت. صدیق اکبر کی تلاوت کا کیا کہنا، عمر فاروق تلاوت کا کیا کہنا. لیکن یہ نمایاں نام تھے کچھ تلاوت کے حوالے سے. یہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لکھا ہے کہ یہ مسجد نبی شریف میں بیٹھے نا قرآن پڑھ رہے تھے، نبی پاک علیہ السلام تشریف لے آئے. اب ان کو کوئی نہیں پتا کہ پیچھے میرے محبوب کھڑے ہو کے میری تلاوت سن رہے ہیں. یہ اپنی روٹین میں لگے ہوئے ہیں قرآن پڑھنے ہیں. وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ وَاللَّيْلِ إِذَا يَسْرِ. یہ لگے ہوئے ہیں حضرت قرآن پڑھنے. ان کو نہیں پتا حضرت جب یہ تلاوت ختم کر کے اٹھے نا پیچھے نبی پاک علیہ السلام یہ کیونکہ کہ اللہ کے رسول آپ نے فرمایا اے ابو موسیٰ تم نے بڑا ہی سونا قرآن پاک پڑھا ہے. یہ آگے سرچ کرتے میرے محبوب آپ میرا قرآن سن رہے تھے؟ اور میں ہاں ابو موسیٰ تو پڑھ رہا تھا اور میں کھڑا سن رہا تھا. عرض کرتے محبوب اگر مجھے پتا ہوتا نا آپ سن رہے ہیں میں اور سونا کر کے پڑھنا تھا. یہ ایک صحابی ہیں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابی مجھے قرآن سناؤ. اب ان کا نام نہیں لکھا، آپ نے فرمایا میرے صحابی مجھے قرآن. وہ عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول
ہم نے قرآن آپ سے سیکھا ہے. قرآن وہ ہے جو آپ کے قلب اطہار پہ اترا. میں آپ کو قرآن کیسے سناتا ہوں؟ ذرا سنیے گا آگے سے ارشاد فرمایا اے میرے صحابی کبھی کبھی میرا بھی جی چاہتا ہے میں اپنے رب کا کلام کسی کی زبان سے سنوں. حضرت کیفیات ہوتی ہیں نا جی. کبھی صوفی دا دل کردا میں آپے نہ لواں, کبھی صوفی دا دل کردا کوئی لگے میں سنا. کیفیت ہوتی ہے نا. لیکن کیا ہے حضرت قرآن پاک اس لیے پتر جن نوجوان کا کے بیٹھے تھے پتر قرآن پاک ہیں وہ انہوں نے کہا بھی وہ سویرے جا کے کام شروع یا تو مزدوری لینی نہیں تو کسی اور دی مزدوری کرنی ہے. فرماتے اس کی بات تیر بن کے لگی. میں ساری رات سسکیاں لیتا رہا اس نے کیا کیا دیا ہے کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ. خیر رات گزری. فرماتے تیسرا دن آیا جو حکم شیخ تھا پھر چلا گیا, پھر تسبیح پکڑی, پھر شروع ہو گیا سارا دن اللہ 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 اللہ. رات پڑی تو گھر. فرماتے میں بڑا پریشان ہوں. ابھی 2 دن تے ٹالیا. ہر کی کہہ کے ٹالے گا, ہر کیا کہے گا اس کو. وہ آگے سے کچھ اس طرح کا نہ کہہ دے جو سنا ہی نہ جائے. میرے رب کے رسول کی کوئی بے ادبی نہ کر. فرماتے میں نے پروگرام بنایا باہر بیٹھ کے ذکر کرو, رات تے لگاؤ نا سیر دی وے سیرے ویکھاں گے. فرماتے میں نے کہا آدھی رات تک سو جائے گی پھر چلا جاؤں. اور میں پھر ذکر شروع ہو گیا. جب آدھی رات پڑی میں گھر آیا. جب گھر آیا تو کیا دیکھتا ہوں رات آدھی ہے لیکن میرے گھر میں دن چڑھا ہوا ہے. گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے, کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی. فرماتے میں بڑا حیران ہوں بھئی آدھی رات کو فقیر کے گھر میں چولہا کیسے جل گیا. فرماتے میں نے کہا گاؤں میں سے کسی کو میری غریبی پہ ترس آیا ہوگا, کو دے گیا ہوگا کچھ. فرماتے ہیں میں نے دروازہ کھٹکھٹایا. فرماتے اس نے دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں خوش بھی بڑی ہے, کپڑے بھی نئے پہن رکھے, لڑی بھی نہیں, مزدوری کا بھی سوال نہیں کیا. فرماتے میں بڑا حیران ہوا یہ لڑی کیوں نہیں, نئے کپڑے کدھر سے لیے, اس نے مجھ سے مزدوری کا سوال کیوں نہیں کیا. فرماتے سوال میں خود سے کرتا ہوں جواب وہ دیتی ہے. وہ کہتی ہے حبیب یہ تسی کدی مزدوری کر دے رہے ہو, تہاڈا مالک تو واقعی بڑا کریم ہے. فرماتے میں نے کہا کیوں کیا ہوا. اس نے کہا اندر آ کے خود ہی دیکھے. فرماتے جب اندر گیا جس چیز کی لوڑ تھی سابی کا ڈھیر لگا تھا. دالیں بھی آئیں, سبزیاں بھی آئیں, پھل بھی بھیجے گئے, گوشت بھی بھیجا گیا, جو بھی آئے, درہم بھی آئے, دینار بھی آئے, نیا لباس بھی بھیجا گیا. فرماتے ہیں آپ کا مالک اتنا کریم ہے, آپ مزدوری کر رہے تھے, آپ کو نہیں تنگ کیا, بندہ بھیجا, سارا کچھ وہ دے کے گیا. آپ فرماتے ہیں میں رو پڑا. آپ فرماتے مجھے روتا دیکھ کے اس کا دل نرم پڑا. وہ کہتی روئے نا, خالی سامان نہیں آیا ساتھ پیغام بھی آیا ہے. آپ فرماتے میں نے کہا پیغام کیا ہے. وہ کہتی پیغام یہ آیا ہے حبیب تو کم چ کمی نہ آن دیں اسی بھی مزدوری چ نہیں آن دیا گے, تو کم چ نہ آن دیں اسی بھی مزدوری. اللہ حضرت جی اسی کام کوئی نہیں کیتا لیکن وکری گل ہے مزدوری پھر بھی دین دے. بے تحاشا لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے فجر کوئی نہیں پڑھی, لیکن ایک فجر نہ پڑھنے والا اٹھ کے یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس نے صبح ناشتہ نہیں کروایا. اور یہاں کسی بیٹھے بندے کو یہ وہم بھی نہ ہو کہ اگر کسی نے ناشتہ کیا ہے تو اپنی ہمت و طاقت سے کر لیا. میاں وہ کرواتا ہے تو کرتے ہیں, اگر وہ نہ کروائے تو کر کوئی نہیں سکتا. اور میں حضرت جی کوئی آپ کو کتابی بات نہیں, میں آپ کو اپنا مشاہدہ بتاتا ہوں. وہ نامرضی